बुतों से तुझको उम्मीदी, खुदा से ना उम्मीदी, मुझे बता तो सही और काफिरी क्या है। ये समझते हैं बड़ी छोटी बात, ये छोटी बात नहीं है। ये वो बात है कि ड्रम भर शरबत के अंदर रूह अफ़ज़ा शरबत डालकर और उसके अंदर एक कतरा पेशाब का डाल दो या एक कतरा जहर का डाल दो, कौन माई का लाल पिएगा मुझे बताओ जरा। शिर्क उसी नजासत, उस नजासत और उस जहर से भी बदतर है जो तुम्हारी जिंदगी को जहन्नम बना। दरवाजा खोल दिया। कहा किस लिए आया? कहा कदमों में घर बसाने के लिए आया। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बअद फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शर्रुल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्लु मुहदसतिन बिदअह व कुल्लु बिदअतिन दलालह व कुल्लु दलालतिन फिन्नार। क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी कलामिहिल मजीद या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाहा हक़्क़ तुक़ातिह व ला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। या अय्युहन्नासु इत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी ख़लक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदह व ख़लक़ मिन्हा ज़ौजहा व बस्स मिन्हुमा रिजालन कसीरन व निसाअ वत्तक़ुल्लाहा अल्लज़ी तसाअलून बिही वल अर्हाम इन्नल्लाहा कान अलैकुम रक़ीबा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाह व क़ूलू क़ौलन सदीदा युस्लिह लकुम अअमालकुम व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम व मन युति'िल्लाह व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तमाम तज़किया व सलाम बियारी व बड़ाई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलायत ज़ैबा है जिससे हमें और आपको पैदा फरमाया और बेश बहादुर मुबारक मुतहरा है जिनका नाम नामी इसमें ग्रामी इस्मत मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बिरादरान इस्लाम, नौजवान दोस्तों, बुजुर्गों और भाइयों, आज के सुबह जुमा में इंशाअल्लाह तबारक व तआला अल्लाह की तौफीक से जिस मौजू पर आप हजरात की खिदमत में कुछ पैगामात और कुछ नसीहतों की मोतियां लेकर के हाजिर हुआ हूं, वह इंतहाई अहम और बहुत ही ज़रूरी मौजू है जिसे इंतहाई गौर से सुनिए और फिक्र कीजिए, सोचिए कि अल्लाह तबारक व तआला आपसे क्या चाहता है और अल्लाह का मुतालबा क्या है आपसे, और अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए। अपने मालिक का, अपने खालिक का, अपने पैदा करने वाले रज़्ज़ाक़ का, ज़ुल क़ुव्वतिल मतीन का, अपने रब्बे दो जहां का शुक्र अदा कीजिए। ज्यादा से ज्यादा शुक्र अदा कीजिए जिसने आपको इस्लाम की दौलत से माला माल फरमाया है। अज़ीज़ान गिरामी, इस्लाम की से दुश्मनी, कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह से दुश्मनी, अल्लाह से दुश्मनी, ये कोई नई बात नहीं है, शुरू से रही है। बाबा आदम, हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक और क़यामत तक कोई ये ना सोचे कि ये दुश्मनी खत्म की जा सकती है। इस दुश्मनी के भी कई, इस्लाम से जो दुश्मनी है इसके भी कई असबाब हैं और इसकी मसलहतें भी हैं और इसके फायदे भी हैं। आग आपको जलाती है, जिस्म जान को जलाती है, कपड़ों को जलाती है, घरों को जलाती है, जिस चीज को लग जाती है उस चीज को जलाती है। लेकिन क्या इस बात से इनकार किया जा सकता है कि आग बेफायदा है? आग का कोई फायदा नहीं है। कोई अक्लमंद आदमी आग की इफादियत से, आप आग के फायदे से इनकार कर सकता है? नहीं कर सकता। सतीजा कार रहा है अजल से ता इमरोज, चरागे मुस्तफवी से शरारे बुलहबी,
आदम अलैहिस्सलाम को शैताने लईन ने भटकाया, अल्लाह के महबूब बंदे थे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम वअल्लम आदम अल-अस्माअ कुल्लहा सुम्मा अरदहुम अलल मलाइका फ़क़ाल अंबिऊनी बिअस्माइ हाउलाइ इन कुंतुम सादिक़ीन। फरिश्तों ने भी पैदाइश की मुखालफत की थी। रब्बे दो जहां ने अपने इस अजूबे रोजगार को, एक अनमोल जो बदीउस समावाति वल अर्ज़, अनोखी पैदा करने वाली जात है अल्लाह की, परवरदिगार की, उसने अपने खास हाथों से इस इंसान की तख्लीक की, पैदा किया, इसे इसके कदो कामत को सजाया संवारा, जाके एक इंसान बना। रब ने इल्म की जेवर, इल्म की दौलत और इल्म के जेवर से मालामाल फरमाया। जब मुखालिफतों की बात होती है तो मद्दे मुकाबिल में चीज उससे अच्छी बनाने की कोशिश की जाती है ताकि मुखालिफीन के मुंह को, जुबान को बंद किया जा सके। अल्लाह ताला किसी का मोहताज नहीं है, लेकिन रब्बे सुल जलाल ने हजरत आदम को पैदा फरमाया, उनको इल्म की दौलत से मालामाल फरमाया और फरमाया फरिश्तों से बताओ इन चीजों के नाम। उन्होंने कहा कि ए अल्लाह, वक़ाल अंबिऊनी बिअस्माइ हाउलाइ इन कुंतुम सादिक़ीन। मुखालफत कर रहे थे ना तुम, किसे पैदा करोगे तो ये फितने और फसाद पैदा होंगे, बताओ नामों को। क़ालू ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। फरिश्ते सरेंडर हो गए, कहने लगे बारे इलाहा, जितना इल्म तेरे पास है हमें कहां, तूने जो बताया वही हम जानते, बकिया तो हमें पता ही नहीं है। आदम को हुक्म हुआ अब तुम सुनाओ, नाम बताओ। हज़रत आदम ने बताना शुरू कर दिया। एक फासला फरिश्तों से बुलंदी इल्म की रोशनी में, इल्म के जरिए से अल्लाह ने अता फरमाई। और उसके बाद वही क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इसजुदू लिआदम फसजदू। और उसके बाद ये मर्तबा, ये रुतबा, ये इल्म से माला माल का जो मकाम था, इल्म से के जेवर से आरास्तगी का, फरिश्तों के ऊपर जब वो मजबूरी उन्होंने जाहिर की, रब ने कहा आप सजदे करो, सजदा करो आदम का, चलो झुक जाओ। रब का हुक्म था। फरिश्ते सरे मुंह भी अल्लाह के हुक्म की बगावत नहीं करते। जिनके अंदर फरिश्तों की खसलत होती है वो अल्लाह और उसके रसूल का नाम सुन करके गर्दनों को झुका दिया करते हैं, लेकिन जिसके अंदर इब्लीसियत की खसलत होती है, शैतानियत होती है, खबासत होती है, रजालत होती है, जलालत होती है, वो इब्लीस लईन की तरह अकड़ करके खड़ा हो जाता है। अल्लाह ने फरमाया फरिश्तों ने अपने सरों को झुका दिया, सजदरेज हो गए। इल्ला इब्लीस अबा वस्तकबर वकाना मिनल काफिरीन। यह है काफिरों की खसूसियत। इनकार किया, ना हम क्यों झुके, हमें तो तूने आग से पैदा किया, इसे तो मट्टी से बनाया, मट्टी का तो काम है नीचे पस्ती में रहे, आग तो बुलंद होती है, हम आग हैं। आग ही तकब्बुर करेगी। जरा मेरे इस जुमले के ऊपर गौर करना, अचानक ये बात आती है अल्लाह की तरफ से, जब आग तकब्बुर करेगी तो आग के पुजारी तो उससे बढ़ के मुतकब्बिर होंगे। नहीं समझ में बात है? जी जनाब, जिस तरह आग जलाती है बस्तियों को वीरान कर देती है, जिस तरह आग दुनिया को खाकिस्तर कर सकती है, नीस्त और नाबूद कर सकती है, हर चीज को जलाकर राख कर सकती है, यह आग अल्लाह का अजाब भी बन सकती है। तो उसके जो पुजारी होंगे खौफ से मारे डर के पूजेंगे, पुजारी, आगों के पुजारी, मजूसी। बात समझ में आई? आग को सजदा करने वाले, आग को अपना माथा टेकने वाले, आग को सब कुछ समझने वाले। भला बताओ, जो जिसका पुजारी होता है वो उसके अंदर वो खसलत पाई जाती है? आप अल्लाह के पुजारी हैं, आप अल्लाह के बंदे हैं। अल्लाह कहता है बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, जिसका आगाज ही उसके कलाम का अल्लाह के उस नाम से होता है। अल्लाह जो तमाम कायनात का रहमान और रहीम, शफकत और रहमत का, अमन और सलामती का अल्लाह तबारक व तआला गहवारा अता करने वाला खजाना है, समंदर दर समंदर है।
ایک مسلمان جب اس کی عبادت کرتا ہے، جس کی طرف آپ منسوب ہیں، جس کی نسبت آپ نے اپنی نسبت جس رب کی طرف کی ہے، اس اللہ کی صفت آپ کے اندر آتی ہے، رحمت و شفقت، صبغۃ اللہ ومن احسن من اللہ صبغہ، یہ اللہ کا رنگ ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، ساری کائنات کا رب ہے وہ، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، اور آخری نبی خاتم النبیین کو یہی صفت دے کر کے بھیجا کہ ہم جہاں جہاں رب ہیں اے میرے حبیب، وہاں وہاں آپ رحمت ہیں، ہم عالمین کا رب ہیں تو آپ عالمین کے لیے رحمت بنا کر کے بھیجے گئے ہیں۔ عزیزان گرامی، سمجھانے کا مطلب یہ ہے کہ ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز، حضرت آدم سے لے کر کے ابلیس کی دشمنی آج تک، اور ابلیس شیطان کے پجاریوں کی دشمنی۔ جب آپ اللہ سے دشمنی اس نے لی، اللہ سے دشمنی لے کر، تو جب آپ اللہ والے بنیں گے، جب آپ اپنی طرف اللہ کی نسبت کریں گے، آپ اپنی دوستی اپنی محبت کا اظہار اللہ سے کریں گے، غیر اللہ سے اس کا انکار کریں گے، تو شیطان کو تو تکلیف ہونی ہے۔ اور آگ جب چڑھتی ہے تو جانتے ہیں کیا ہوتا ہے، جلاتی ہے، سب کچھ کرتی ہے۔ آگ کو آگ سے نہیں بجھایا جاتا، آگ کو آگ سے، یہاں یہ بھی درس ملتا ہے، آگ کو آگ سے نہیں بجھایا جاتا ہے۔ آگ کا علاج یہ ہے، رب نے بتایا ہے کہ اسے پانی ڈال دو۔ آج آگ کے پجاری پوری دنیا میں بلبلا رہے ہیں، تڑپ رہے ہیں، کہیں اللہ کو گالیاں، کہیں اللہ کی آواز کو گالیاں، کہیں اذانوں پر پابندیاں، کہیں اللہ کی صداؤں کے اوپر ان کے روکتے کھڑے ہوتے ہیں۔ شیطان، اللہ کے نبی نے فرمایا نا کہ جب اذان ہوتی ہے تو شیطان ریاح خارج کرتے ہوئے، ہوا خارج کرتے ہوئے، جہاں تک اللہ کی آواز جاتی ہے پادتے ہوئے بھاگتا ہے، بدبودار ہوائیں چھوڑتے ہوئے بھاگتا ہے۔ اس کے پجاریوں کا آج یہی حال ہے۔ یہ کوئی نئی بات نہیں ہے مسلمانوں، سنو، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ بہت پرانی بات ہے، زمانے سے چلی آ رہی ہے، اس میں گھبرانے کی ضرورت نہیں۔ بہت سارے مسلمان، اور اس میں سیاسی بازیگر جو مسلمان ہیں ذلیل، اپنی روٹیاں سیکتے ہیں، وہ جاسوس ہیں، دوغلے، دو منہیں سانپ، یہ سیاسی بازیگر لیڈر، چند ایک کو چھوڑ کر باقی تو اکثر و بیشتر اسی غلاظت میں سسک رہے ہیں۔ تم کو تمہارے گھروں سے روڈوں پر نکال کر پٹوانا، جیل کے سلاخوں کے پیچھے ڈلوانا، تمہاری جائیداد کو کرک کروانا، کفار کے گلے سے گلے تنہائیوں میں مل کر گڈیاں لینا اپنی حفاظت کے لیے، ان کی آواز نکالنا، ان کی بات بولنا اور تمہیں پھنسانا، یہ سیاسی بازیگر مسلمانوں کا حال ہے، غیر مسلموں کی میں بات نہیں کر رہا، پوری دنیا کا یہی حال ہے، پوری دنیا کا یہی حال ہے۔ اس لیے آپ جس بھی ملک میں رہتے ہیں بہت سوچ سمجھ کر ان خبیث اور منافقین کو پہچاننے کی ضرورت ہے۔ یہ منافق کوئی نئے نہیں ہے، نبی کے زمانے سے آج تک چلے آ رہے ہیں۔ ایک بادشاہ کسی بازار میں گیا تو دیکھا کہ ایک آدمی بٹیر بیچ رہا ہے، بٹیر وہ بھی لنگڑا۔ کہا اس کی کتنی قیمت ہے؟ تو اس کی قیمت اس نے 1.25 لاکھ یا 2 لاکھ، 10 روپے سے یا 10 ٹکے کا بھی بٹیر نہیں، لیکن اس کی قیمت اتنے لاکھ دینار یا درہم اس نے بتائے۔ بادشاہ نے کہا یہ تو لنگڑا بھی ہے، کمزور بھی ہے، اس کی اتنی قیمت، کیا بات ہے، کیا خوبی ہے اس کے اندر؟ جسے پدم شری کا لقب دیا جا رہا ہے، اسے بڑے بڑے ایوارڈز دیے جا رہے ہیں، اسے چھوٹ دی جا رہی ہے، یہ جو چاہتا ہے چلتا ہے، بولتا ہے، کھاتا ہے، پیتا ہے، بات کیا ہے؟ اتنی قیمت اس کو، اس کی پذیرائی، اتنی عزت افزائی اس لنگڑے بٹیر کو کیوں ہے؟ تو شکاری نے کہا کہ حضور یہ بہت کام کی چیز ہے۔ کہا کیسے؟ کہا میں تو اس کے ذریعے سے اس کی نسل کا شکار کرتا ہوں۔ کہا وہ کیسے؟ کہا میں یہ لنگڑا ہی صحیح، لیکن اسے لے جاتا ہوں جنگل میں، جال بچھا دیتا ہوں اور اس کو دھاگے سے ایک باریک سے باندھ دیتا ہوں جال کے پاس، اور یہ آواز نکالتا ہے اپنے قوم کی۔ کیا نکالتا ہے؟ جیسے بٹیر بولتے ہیں ویسے یہ بھی بولو، سمجھو مثال گزرا، یہ بولتا ہے۔ تو جب یہ بولتا ہے تو اس کی نسل اور اس کی قوم، سارے بٹیر جنگلوں میں جہاں کہیں بھی ہوتے ہیں، وہ دیکھو ہماری نسل کا آیا، ہماری نسل کا آیا، سارے گھر جاتے ہیں، سارے پہنچ جاتے ہیں، اور وہ یہ نہیں دیکھتے جال کیا ہے، کھائی کیا ہے، بس
بٹیر ہے ہماری نسل کا ہے، خلاص پہنچ جاؤ، سر پہ کفن باندھ کر پہنچ جاتے ہیں، اور اس کے بعد ڈوری میں کھینچ لیتا ہوں اور ہزاروں بٹیر ہمارے جال میں پھنس جاتے ہیں۔ یہ خوبی ہے؟ کہا ہاں۔ بادشاہ نے کہا ٹھیک ہے مجھے دے دے۔ بادشاہ نے پیسے پے کیے اور اس بٹیر کو لے لیا، اور وزیر سے کہا چھری نکال، چھری نکال۔ چھری نکال کے اس شکاری کے سامنے ہی اس بٹیر کو ذبح کر دیا۔ حیران رہ گیا وہ شکاری، کہنے لگا حضور اتنا مہنگا اور اتنا قیمتی بٹیر آپ نے اس کو اتنی قیمت سے خرید کر یہیں پہ آپ نے ذبح کر دیا؟ کہا ہاں، ایسے غدار اور ایسے بے وفاؤں کا جو اپنی بولی بول کر اپنی قوم کو ہلاکت و تباہی میں ڈالیں، انہیں جینے کا اس دنیا میں کوئی حق بولو نہیں رہتا۔ بات سمجھ میں آئی؟ گل میں، گلشن میں، نسیم سحری میں، گل میں، گلشن میں، نسیم سحری میں بلبلو دیکھ لو کہ گھات میں صیاد نہ ہو۔ ہر ایرو گیرو جمن سبراتی کے پیچھے شیروانی ٹوپی داڑھی بڑھائے، نماز کے گھٹے نعرے تکبیر نعرے رسالت دین کے فلانے کا تھا چلانا، اور روڈوں پر بہن بیٹیوں کو نکلنا، اسلام کا نام لے کر مسلمانوں کو لے جا کر جہنم خانے میں ڈالنا، جیل کی سلاخ پر ان کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا۔ تمہارا یہ حال ہے، سمجھو لوگوں سنو۔ آج پوری دنیا اسلام سے چڑی ہوئی بلبلا رہی، سب نہیں، چند ایسے ہوشیار بھی ہیں، سلیقہ مند بھی ہیں، لیکن ایسے غدار بٹیر جیسے بہت سارے دنیا کے اندر بولو موجود ہیں۔ ہماری بھاشا، ہماری زبان، ہمارا رنگ، ہمارا سب کچھ چڑھا کر اور ایوارڈ لیتے ہیں، ہماری زبانیں، ہماری باتیں، ہم سمجھتے ہیں یہ ہمارا بہت بڑا وہی خواہ ہے، وہ بہت بڑا لیڈر ہے، بہت بڑا ہمارا مسلمانوں کا سپورٹر ہے، مسلمانوں کو یہ کرنے والا وہ کرنے، حالانکہ وہ خبیث اپنی جیبیں بھر رہا ہے، اپنے بچت کے لیے وہ ساری چیزیں کر رہا ہوتا ہے، اپنے فائدے کے لیے، ورنہ حکومت کے کارندے اس کے بھی گلے کو ناپ سکتے ہیں، اس لیے مارے ڈر کے یہ سب کرتا ہے۔ غرض یہ بھی ایک رخ ہے، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس دنیا کے اندر فتنے، شیطانی فتنے اور شیطانی آوازیں، شیطان کے پجاری جو آگ کے پجاری ہیں، ان سے کبھی تم وفا کی امید مت رکھو۔ جو آگ کی پرستش کرنے والے جس طرح آگ سے پیار کرتے ہو، اسی حساب سے اتنے حد تک کوئی آگ کا لبادہ نہیں اوڑھتا۔ عزیزان گرامی، اسلام پوری دنیا کے اندر بڑی تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے، شیطان بال نوچ رہا ہے، بلبلا رہا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں کچھ رہنما اصول بتائے ہیں۔ قرآن پڑھو، اس لیے وہ قرآن سے بھی دشمنی کرتا ہے، اور اسلام کا لبادہ اوڑھ کر کے بہت سارے مسلمانوں کو قرآن کے خلاف بھی کھڑا کرتا ہے، قرآن کے خلاف بھی کھڑا کر کے قرآن کے خلاف بکواس کرواتا ہے۔ 2 آیتیں، 35 آیتیں، 40 آیتیں، 30 آیتیں، اس کے اندر یہ خرابی ہے، اس کے اندر وہ خرابی ہے، پھر وہ نئے قرآن کی آیتیں، قرآن چھانٹ پیٹ کر کے مسلمان کے نام پر امت کو گمراہ کرتے ہیں۔ اللہ ان کو دنیا میں بھی سزا دیتا ہے۔ بھارت کی سرزمین پر، انڈیا کی سرزمین پر ایک مردود کھڑا ہوا تھا، آپ نے دیکھا اس کو؟ آگ پرستوں کی محبت میں اپنا دھرم بھی، اپنا نام بھی سب چین گئے، آج بھی خبیث جیل کی سلاخوں کے پیچھے مر رہا ہے، آزادی کی سانس نہیں لے رہا وہ، اور قیامت تک انشاءاللہ مرنے کے بعد بھی اگر اللہ نے اسے ہدایت نہ دی تو جہنم کے آگ کے اندر جلتا رہے گا انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ قرآن اللہ کا کلام ہے، اس کو پڑھو، اس کو سمجھو، اس کے اندر جو بہت نصیحتیں اور بہت ساری باتیں لکھی ہوئی ہیں اسے دھیان سے پڑھو، تب آپ کامیاب ہو سکتے ہو۔ کسی ہمارے استاد گرامی کا ایک شعر تھا کہ چھا گئی یہ زمانے میں، برابر مجھے وہ شعر یاد نہیں آ رہا، لیکن
چھا گئی سارے زمانے میں ستمگر بن کر، چھا گئی سارے زمانے میں ستمگر بن کر، اب جیے گا پتہ نہیں کیسے، اب جیے گا خنجر بن کر، اب جیے گا وہی جو ہوگا خنجر بن کر۔ دوستو مجھے یاد برابر وہ شعر نہیں آ رہا، لیکن بہت پیارا شعر ہے وہ، سارے زمانے میں خنجر ستمگر بن کر۔ دوستو ایسی ہے کہ نفرت کے اس ماحول کو، اس آگ کو بجھانے کے لیے دوستو آگ میں گھس جاؤ سمندر بن کر، دوستو آگ میں گھس جاؤ سمندر بن کر۔ آگ کو آگ سے نہ بجھاؤ، آگ کو محبت، پیار، امن، سلامتی، اسلام کے سمندر سے اس آگ کو بجھانے کی ضرورت ہے۔ ہوش کے ناخن لو، سمجھو، اور اللہ تعالیٰ نے کچھ رہنما اصول بتائے ہیں، ان کے اوپر عمل کرو۔ اللہ نے فرمایا کہ لا تستوی الحسنۃ ولا السیئۃ، خیر اور شر دونوں برابر نہیں ہو سکتے، اندھیرے اور اجالے دونوں ایک، دھوپ اور چھاؤں دونوں برابر ہو سکتے، کالے اور سفید دونوں برابر ہو سکتے، اچھائی اور برائی دونوں برابر ہو سکتی، حق اور باطل دونوں برابر ہو سکتے۔ لا تستوی الحسنۃ ولا السیئۃ، نہیں برابر ہو سکتے۔ ادفع باللتی ہی احسن، برائی تمہارے طرف آ رہی ہے، برائی تمہیں نقصان پہنچانے کے لیے آ رہی ہے، شر تمہارے سے قریب ہونا چاہ رہا ہے، رب نے فرمایا ادفع باللتی ہی احسن، احسن بڑے اچھے ڈھنگ سے اس کو دور کرو اپنے سے، مطلب لنگوٹی باندھ کر کے کھڑے ہو جاؤ اسے لڑنے کے لیے، جو جیسا ہے اس کے ساتھ ویسا سلوک کر کے اچھے سے۔ ادفع باللتی ہی احسن، یہ نہیں کہا کہ جیسے وہ آ رہا ہے ویسے تم بھی آؤ، نہیں، احسن طریقے سے، بہترین طریقے سے۔ وہ آگ لے کے آ رہا ہے، تم سمندر بن جاؤ اس کے لیے۔ وہ نفرت لے کے آ رہا ہے، تو محبت کا دریا بن جاؤ۔ سمجھ میں بات آ رہی ہے؟ وہ شعلے اگلتا ہوا آ رہا ہے، آپ زمزم کی دھارا بن جائیں پیار اور محبت سے۔ ادفع باللتی ہی احسن، احسن طریقے سے اس کا دفاع کیجئے۔ فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهَا وَلِيٌّ حَمِيمٌ، اللہ فرماتا ہے وہ دشمنی جو تمہارے اور اس کے درمیان ہے، وہ عداوت، وہ نفرت، یہ جب تم رنگ اختیار کرو گے رحمت کا، شفقت کا، امن کا، پیار کا، شانتی کا، اللہ فرماتا ہے کیا ہوگا؟ وہی دشمن تمہارا ایسا دوست بن جائے گا کہ تمہارے اشارے ابرو پر، تمہارے ایک اشارے پر اپنی گردن کٹانے کے لیے تیار ہو۔ بات سمجھ میں آئی؟ اور نبوت نے یہ کر کے دنیا کے سامنے مثالیں بھی قائم کی ہیں۔ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ، سیدنا عمر فاروق اعظم نبی کی نبوت کے چراغ کو گل کرنے کے لیے، نبی کو قتل کرنے کے ارادے سے گھر سے نکلے، اللہ کے نبی نے دروازے کھول دیے، چوپٹ استقبال کیا عمر کا، اور دامن پکڑا اور کہا ہاں عمر کس لیے آئے ہو؟ اللہ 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 اللہ، عمر تو بہن اور بہنوئی کے ہاں پہلے ہی دل کو دے کر کے آ گئے تھے۔ حضرت حمزہ نے کہا رضی اللہ تعالی عنہ، دروازے کے درار سے دیکھا، کہا عمر ہے ننگی تلوار لیے یا رسول اللہ آیا ہے دار ارقم پر، آج تو خیر نہیں ہے، یہ تو آج کسی کو بھی نہیں بخشے گا۔ نبی جیسا بہادر، نبی جیسا شجاع نہ کوئی پیدا ہوا نہ پیدا ہوگا قیامت تک۔ اللہ کے حبیب نے کہا چچا پیچھے ہٹو، آپ نہیں مقابلہ کر سکتے، میں مقابلہ کر سکتا ہوں۔ دروازہ کھول دیا بلا کسی خوف اور تردد کے۔ کہا کس لیے آئے؟ کہا قدموں میں گھر بسانے کے لیے آیا ہوں، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن
रसूलुल्लाह। अल्लाह अकबर, नारे तकबीर की आवाज गूंज उठी। नबी कायनात ने किस किस को जिन अहले मक्का ने नबी को सताया था, दुनिया ने तारीख के औराक शाहिद हैं, सोने के पानियों से यह बात लिखने के काबिल है कि अल्लाह के नबी ने फतेह मक्का के मौके पर फरमाया कि अंतुम तुलका ला तसरीब अलैकुमुल यौम, जाओ, आज मोहम्मदुर रसूलुल्लाह ने सबको माफ कर दिया है। सैयदा ज़ैनब के पेट से हमल को निकाल कर मारने वाले और आपकी अपनी सगी नूर चश्म बेटी को शहीद करने वाले भी उन आजाद पाने वाले लोगों में मौजूद थे। अल्लाह के हबीब ने उन्हें भी माफ कर दिया। अबू सुफियान, जिनकी पूरी जिंदगी नबी कायनात से जंग लड़ते हुए गुजरी, अल्लाह के नबी की खिदमत में आए मक्के के अंदर, अल्लाह के नबी ने उन्हें भी माफ कर दिया। ये था, माफ करना सीखो, माफ करना, अफ़्व दरगुजर, फ़अफ़्व अन्हुम, माफ करो इन्हें। तुम्हारी मस्जिदें ढा रहे हैं, तुम्हारी मस्जिदों के ऊपर केस हो रहा है, ये हो रहा, देखो तो अखबारात, जनाबे अली झूठ के पलंदे, मुसलमानों ये कर, जिसको देखो 10 बातें 100 बातें, अपनी अपनी रोटियां सेंक रहे हैं। तुम्हें कुछ करने की जरूरत नहीं है। मैं जब ये बात कहता हूं तो बाद लोग कहते हैं कि ये साहब सिर्फ सब्र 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 की बात कर रहे हैं। हमने कहा हम वो बात करते हैं जो रब ने हमें बताई है। ला युलक्काहा इल्ला अल्लज़ीना सबरू वमा युलक्काहा इल्ला ज़ू हज़्ज़िन अज़ीम। ये जो दिफा है अहसन तरीके से, और ये जो सब अल्लाह फरमाता है, ये जो नेमत तुम्हें मिलेगी दोस्ती की, मोहब्बत की, जब तुम अमन और सलामती का पैगाम लोगों को दोगे, इस्लाम की बात बताओगे, दीन की बात बताओगे, अल्लाह की बात बताओगे, और अल्लाह के रास्ते को अपनाकर उसी के तरीके पर लोगों को अपने दोस्त बनाने की दफा करोगे जब, तो अल्लाह फरमाता है ला युलक्काहा इल्ला अल्लज़ीना सबरू। ये नेमत, ये खूबी वही पा सकता है जो सब्र करने वाला हो। वमा युलक्काहा इल्ला ज़ू हज़्ज़िन अज़ीम, और यही पा सकता है जो सबसे बड़ा, बहुत सआदतमंद और बड़ा खुश नसीब होगा, उसी को ये हौसला और ये जिगर मिलेगा सब्र करने का, अफ़्व दरगुजर का, माफ करने का। हर एक नहीं मिलती ये नेमत हर एक को। बात समझ में आई अजीजाने गिरामी? बहुत लोग चिल्ला रहे मुसलमानों को मिटाया जा रहा है, मुसलमान मस्जिदें आज वो हो गए, वो ज्ञान बापी की मस्जिद तो बाबरी मस्जिद, ये तुम्हारी हमारी बदअमालियों के नतीजे हैं, हिमाकतें हैं हमारी। हमारी हिमाकतें, हमारी जहलतें, हमारे बच्चे तक को नहीं मालूम है तारीख क्या है, हिस्ट्री क्या है, इस्लाम क्या है, मुसलमान क्या है, हमें नहीं पता है। हर एक का अपना अपना जमाना आता है, हर एक का अपना अपना दौर आता है, शैतान का भी अपना। तुम्हारी निहत्थापनी, तुम्हारी बेवकूफी, हमारी हिमाकतें और हमारी बदअमालियां, बदएतकादियां हैं। खुदा से तुझको ना उम्मीदी, बुतों से उम्मीदें, बुतों से तुझको उम्मीदी, खुदा से ना उम्मीदी। मुझे बता तो सही और काफिरी क्या है? 80% मुसलमान दरगाह, मज़ार, शद्दे अलम। जब मैं ये बात बोलता हूं बड़ी मिर्ची लगती है लोगों, ये समझते हैं बड़ी छोटी बात। ये छोटी बात नहीं है, ये वो बात है कि ड्रम भर शरबत के अंदर रूह अफ़ज़ा शरबत डालकर और उसके अंदर एक कतरा पेशाब का डाल दो या एक कतरा जहर का डाल दो, कौन माई का लाल पिएगा? मुझे बताओ जरा। शिर्क उस नजासत और उस जहर से भी बदतर है जो तुम्हारी जिंदगी को जहन्नम बना सकता है। तुम इसकी गलाजतों को नहीं समझते। असल में तुम्हें इसे मन्नो सलवा जमत करके सूफियों ने, इन मदारियों ने, इन जलीलों ने, इन पाखंडी पीरों ने, दरगाह के मुजावरों ने, पुजारियों ने, खबीसों ने, शैतान के एजेंटों ने, इबलीस के बंदों ने, इबलीस की परस्तिश करने वालों ने, अगर वो बिठा के पूछता है तो ये सुला के पूछता है। इन्होंने तुम्हें गुमराह कर दिया। तुम्हारी जैसी बटेर, तुम्हारी जैसी बोलियां, बटेर है, बटेर ये वही लंगड़े बटेर, लंगड़ा बटेर। बात समझ में आई? क्या है ये लंगड़े बटेर हैं। तुम्हारी बोलियां बोलकर, इस्लाम का नाम लेकर, रसूलुल्लाह की मोहब्बत, कुरान की मोहब्बत, दीन के कुछ नहीं। अगर इन्हें अल्लाह रसूल से मोहब्बत होती तो अल्लाह रसूल के दामनों से होते। काल अल्लाह काल रसूल के सिवा इनके जुबानों से कुछ ना निकलता। लेकिन इन्हें काला अल्लाह काला रसूल तो एक सिर्फ आड़ है, उस आड़ की रोशनी में सब कुछ करना है।
شرک کرنا ہے، بدعات کرنا، خرافات کرنا، قدم قدم پہ ہماری نمازیں درست نہیں جی، اللہ کی عبادت کرنے آئے ہو یہیں پر، کوئی یہاں ہاتھ باندھے گا، کوئی یہاں باندھے گا، کوئی یہاں باندھے گا، کوئی سوٹے پکڑ کے کھڑا رہے گا، منع کرو کہ جی ہمارا مذہب یہ ہے، ہمارا مسلک یہ ہے، ہمارا امام ابو حنیفہ کا اسلام الگ تھا، یہ اسلام کسی کے باپ کا نہیں ہے، نہ امام ابو حنیفہ کا ہے، نہ امام شافعی، نہ امام مالک، کسی کے باپ کا نہیں ہے، کسی مفتی، کسی علامہ، کسی مولوی کا نہیں ہے۔ ان الدین عند اللہ الاسلام، یہ اللہ کا اسلام، اور تم نے اسے چشتی، قادری، نقشی، حنفی، شافعی، مالکی، فلانی، علانی، ڈھکانی، نہ جانے کتنے اسلام تقسیم کر دیا۔ شرم کرو، حیا، نیک بنو، صالح بنو۔ تمہاری نمازیں، تمہاری عبادتیں منہ پہ مار دی جائیں گی اگر نبی کے طریقے کے مطابق نہیں ہوں۔ تمہارے مزاج کے خلاف ٹیلر اگر کپڑا نہ سلے تو تم اس کے منہ کے اوپر کپڑے مار دیتے ہو۔ تمہارے مزاج کے خلاف ایک جوتا اگر تمہارے پیروں میں نہ آئے، تمہارا بچہ جوتے اس کے پیر میں نہیں آتا تو اٹھا کے جوتا باہر پھینک دیتا ہے۔ تم نے دین کو جوتوں اور کپڑوں سے بھی بدتر سمجھا ہوا ہے۔ تم کیا سمجھتے ہو اللہ تمہاری پسند کے حساب سے اپنے دین کو پسند کرے گا؟ سدھرو، صحیح نماز پڑھو، صحیح دین اختیار کرو، صحیح ایمان اور عقیدہ۔ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا۔ رب نے اعلان کیا کہ میرے صحابہ، میرے نبی کے جو صحابہ ہیں، جو لوگ ان کی طرح رہیں گے، ان کی طرح ایمان، ان کی طرح عقیدہ۔ سیدنا ابو بکر کون سی قبر کی پوجا کرتے تھے مجھے بتاؤ؟ شافعی تھے، مالکی تھے، حنفی تھے، رضوی تھے، قادری تھے، چشتی تھے، کون تھے ابو بکر صدیق؟ تم نے مذہبیں بنائی، مسجد حنفیہ، مسجد شافعیہ، مسجد فلانیہ، نماز حنفی، ہمارے حنفی، نماز فلانی، نماز فلانی۔ تم کہاں بھٹک رہے ہو؟ محمد الرسول اللہ نے جو اسلام پیش کیا تھا وہ اسلام کہاں ہے؟ سدھرو، سنو غور سے، اللہ کا کلام سنو، نبی کا فرمان سنو۔ قُلْ إِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ۔ اے میرے حبیب، بڑے دعوے ہیں نا محبتوں کے کہ ہمیں اللہ سے بڑی محبت۔ یہود و نصارہ تم سے کم دعوے نہیں کرتے ہو بھائی، وہ بہت زیادہ۔ نحن احباء اللہ، یہود کہتے ہم اللہ کے محبوب بندے۔ اللہ نے میزان دیا، ترازو دی، معیار دیا اور کہا قُلْ إِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي، یہ ہے معیار۔ اگر تمہیں اللہ سے محبت ہے میرے حبیب کہہ دو ان سے، تو میری پیروی کرو، میرے پیچھے پیچھے چلو، اتباع کرو میری۔ اتباع کرتے ہوئے تو ہمارا ہاضمہ خراب ہو جاتا ہے۔ کوئی اتباع کی بات کرتا ہے تو آپ تقلید کی پنچ مارتے، نہیں، تقلید کے بغیر تو ہم جی نہیں سکتے۔ کہاں ہے یہ تقلید؟ کیا ہے بھائی؟ یہ کیا ہے تقلید؟ ہر چیز کے مقابلے میں ایک چیز لا کے کھڑا کر دیا۔ توحید کے مقابلے میں شرک لا کے شیطانوں نے کھڑا کیا، سنت کے مقابلے میں بدعت لا کے کھڑا کر دیا، اطاعت کے مقابلے میں، اتباع کے مقابلے میں تقلید لا کے کھڑا کر دیا، علم کے مقابلے میں جہالت لا کے کھڑا کر دیا۔ یہ سب شیطانی ٹولے، اور ہم بڑے بھولے کہ ان شیطانوں کے چکروں میں خوب بہک رہے ہیں۔ یہ داڑھیاں بڑھا لینا، ٹوپے لگا لینے سے مسلمان آدمی نہیں ہوتا، پگڑے باندھ لینے سے، تسبیحاں ہاتھ میں لے کے لٹکا کر ڈھکیلنے سے آدمی مسلمان نہیں ہوتا، قرآن کو لے کر چومنے اور سر پہ رکھنے سے آدمی مسلمان نہیں ہوتا، معاف کرنا، جزدانوں میں لپیٹ کر تاکوں کی زینت بنائے خود مسلمان نہیں ہوتا۔ یہ شہادت گہے الفت میں قدم رکھنا ہے۔ لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا۔ مسلمان ہونا ہے تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسلام اپناؤ۔ قال اللہ قال الرسول، یہ ہے اسلام، یہ ہے دین۔ عقیدہ سیدنا ابو بکر کا ہو، جس نے نبی کی وفات کے بعد منبر رسول پر کھڑا ہو کے پوری دنیا کو خطاب کیا تھا، یا ایھا الناس من کان یعلم من کان منکم یعبد محمدا فإن محمدا قد مات۔ جو تم میں محمد کی پوجا کرتا تھا وہ سن لے کہ محمد مر چکے، صلی اللہ، بولو صلی اللہ۔ اور تمہارا عقیدہ کیا ہے؟ تمہارا عقیدہ کیا ہے؟ 90% بھارتی، پاکستانی، بنگالی، نیپالی، بلکہ اور
ये यमनी, ये जजायरी, ये मगरबी, ये तुनसी, एक सऊदी अरब छोड़ दो। अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह तौहीद है यहां पे, शिर्क के खिलाफ नंगी तलवार है। किसी सऊदी को आप अंगूठा करते हुए नहीं देखोगे, चूमते हुए। किसी सऊदी को आप या गौस अल मदद या अली मुश्किल कुशा या ख्वाजा गरीब नवाज या रसूल अल्लाह अल मदद करते हुए आप नहीं दोनों। बड़े इंटरनेशनल मुसलमान भारतीय, हम अपने आप को पाकिस्तानी, नेपाली, हिंदी और उन्हें अफगानी, ये अकीदे रख रख करके दिलों में कुफ्र बैठे हुए हो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कब्र में जिंदा हैं, सबकी सुनते हैं, देखते हैं, सब मोमिनों के घरों में आते हैं, हमारी मजलिसों में आते हैं। अस्तगफिरुल्लाह सुम्मा अस्तगफिरुल्लाह, इससे बड़ा कुफ्र और क्या हो सकता है? यह सैयदना अबू बकर का अकीदा नहीं था। सैयदना अबू बकर ने कहा था, मन कान मिनकुम याबुदु मुहम्मदन फइन्ना मुहम्मदन कद मात, मर चुके, खलास, वो दोबारा इस दुनिया में वापस आ सकते? बोलो। कहते गुस्ताखे रसूल है, गुस्ताखे है, मरदूत, अल्लाह तेरी जुबान सड़ाए, कीड़े डाले, खबीस। सैयदना अबू बकर गुस्ताखे रसूल थे। है किसका जिक्र छिड़ा, किसका नाम आया जुबान पे, किसकी याद की खुशबुओं ने दिलो दिमाग को मुअत्तर कर दिया? सैयदना अबू बकर। ये मुंह और मसूर की दाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत के दावे, झूठ, मक्र, फरेब। तौबा करो अल्लाह से। फ़इन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही, अबू बकर ने यह अकीदा दिया, वमन कान मिनकुम याबुदुल्लाह फहुवा हय्युन ला यमूत, और जो अल्लाह की इबादत करता था वो अल्लाह हय है, जिंदा है, ला यमूत, उसे कभी मौत नहीं आ सकती। यह अकीदा था। रवाहुल बुखारी, उधार सही बुखारी। यह अकीदा रखो तब नमाजें कबूल होंगी, वरना इतने बड़े बड़े घट्टे बना लो ना, सब मुंह पे मार दी जाएंगे। तुमने तो लल्लू पंचुओं को भी मजारों दरगाहों में जिंदा समझा हुआ है? किस किस को समझा, जिसके ना हसब का पता, नसब का पता, ना पता कि यहां इंसान दफन है कि कुत्ता दफन है कि खोता की गधा की मुर्गी की मुर्गा, क्या दफन, पता ही नहीं। आज चलो तुम आग से लड़ने के लिए, आग की पूजा तो तुम खुद कर रहे हो इबलीस की। इबलीस के पुजारी, इबलीस से शिकस्त, इबलीस से कभी जीत सकते नहीं, जीत सकते, कभी नहीं जीत सकते। तुम जलील रहोगे, रुसवा रहोगे, चिल्लाओ, कोई भी सियासी बाजीगर के यहां जाके कट पिट जाओगे, मर जाओगे, ढकेल दिए जाओगे, कोई पूछने वाला नहीं। कम से कम सऊदी अरब में आए हो, हलाल रोजी कमा रहे हो या हराम, ईमान को तो हलाल कर लो, जन्नती बन जाओ। ये कहते कहते मर जाओगे सऊदी अरब, वहाबी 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 है, मर जाओगे, इसी जहन्नम में जाओगे सीधे। तौबा करो अल्लाह ताला से। अल्लाह हमें और आपको सही दीन समझने की तौफीक अता फरमाए, सही अकीदा इख्तियार करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हमारे ऊपर रहम फरमाए, हमारे औलाद के ऊपर रहम फरमाए, हमारी इबादतों को सहाबा जैसी इबादतें बनाए और करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमें अमन और सलामती से जीने की तौफीक अता फरमाए, और जहां कहीं भी इस्लाम और मुसलमान रहते हैं अल्लाह उन सबको अमन और सलामती अता फरमा। अल्लाह शैतानी इन गिरोहों को, शैतान के इन बंदों को, शैतान और आग के इन पुजारियों को नीस्त नाबूद फरमा मौला। जो अल्लाह की आवाज, अल्लाह की मस्जिदें, अल्लाह के बंदों के उससे दुश्मनी करते हुए उन्हें हिलाक और बर्बाद करने की साजिशें रख रहे हैं, अल्लाह ताला इन्हें हिलाक और बर्बाद फरमा। अल्लाहुम्मा शत्तित शमलहुम, अल्लाहुम्मा इज़्ज़िल इस्लाम वल मुस्लिमीन व अज़िल शिर्क वल मुशरिकीन। अल्लाह इस्लाम और मुसलमानों को इज्जत अता फरमा और शिर्क और मुशरिकों को अल्लाह जलील और रुसवा फरमा। अल्लाहुम्मा शत्तित शमलहुम व ज़ल्ज़िल अक़दामहुम, अल्लाह उनके जमातों को, उनके टोलियों को टुकड़े टुकड़े कर दे, और उनके पैरों के नीचे अल्लाह जलजले पैदा फरमा दे मौला। जो अब तेरे घरों को, तेरे दीन को, तेरे नाम लेवाओं को मिटाने और उनसे दुश्मनी करते हैं, अल्लाह उन्हें हिलाक और बर्बाद फरमा दे मौला, उन्हें नीस्त नाबूद फरमा दे मौला। आमीन या रब्बल आलमीन। बारकल्लाहु लना व लकुम फ़िल क़ुरआन अज़ीम व नफ़अनी व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीमुम मलिकुम बर्रऊफ़ुर रहीम।